بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مٹیاں دے تھلے جدوں ڈیرا ساڈا ہونا ہے، کنے یاد کرنا تے کنے سانو رونا ہے۔ مٹیاں دے تھلے جدوں ڈیرا ساڈا ہونا ہے، کنے یاد کرنا تے کنے سانو رونا ہے۔ جیڑے دن اگلے جہان وال جاویں گا، ملیں گا اکھیاں تے چٹا جوڑا پاویں گا۔ جیڑے دن اگلے جہان وال جاویں گا، می چلے گا اکھیاں تے چٹا جوڑا پاویں گا۔ کسے تیرے لگ دینے کول نہ کھلونا ہے، کنے یاد کرنا تے کنے سانو رونا ہے۔ میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ قال تبارک و تعالی فی القرآن المجید۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا وَوُضِعَ الْكِتَابُ وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءِ وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ۔ وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَّا عَمِلَتْ وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَا يَفْعَلُونَ۔ اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ۔ صدق اللہ العظیم۔ ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک دی ذات واسطے ہے۔ انگنت لا تعداد بے شمار درود و سلام امام الانبیاء خطیب الانبیاء شفیع المذنبین رحمت للعالمین شیما دے ویر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات گرامی واسطے۔ دوستو ساتھیوں، میرے قابل احترام بزرگوں، اس اللہ دا بے حد شکر ہے جس اللہ پاک نے اج پھر سانو اپنے گھر دے اندر آن دی توفیق عطا فرمائی ہے۔ اس اللہ کو دعا اللہ رب العزت سارے واسطے ذریعہ نجات بنائے۔ جس طرح کے پچھلے خطبات جمعہ تو اخروی زندگی دا ذکر ہو رہا ہے، اللہ کو دعا اللہ رب العزت سانو اس زندگی دی تیاری کرن دی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک وہ سارے آخرت والے جڑے لمحات نے اللہ پاک اچھے طریقے دینا سنت دے مطابق اللہ پاک سانو وہ عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے۔ تو ساتھیوں، قبر دے بارے پچھلے جمعے تذکرہ کیتا، آج انشاءاللہ تعالی
कुछ कबर दे बारे और कुछ हशर दे बारे तज़किरा करांगा। अल्लाह सानू कबर दी भी तैयारी करन दी तौफीक अता फरमाए और अल्लाह पाक सानू हशर दी भी तैयारी करन दी तौफीक अता फरमाए। मैं तकरीबन 2-3 हफ्तियां तो बड़ी इस चीज़ की सर्च की कि कबर के अंदर बंदे दे नाल किहड़े-किहड़े मामलात पेश आने वाले ने। तो साथियों, एक कबरां खोदन वाला इंसान मैं यूट्यूब ते कढ़िया और मैं सुनिया, वो कहता मैं 40 कबरां खोदियां ने ते 40 कबरां दे विचों ना एक कबर ऐसी है कि जिहड़ी किसी औरत की कबर है ओनू अजाब नहीं हो रहा, उहदे विच सुकून है, अमन है। ते जिहड़ियां बाकी 39 कबरां ने ना, उस इंसान दे ये अल्फाज ने कि मैं उन्हां नू बयान नहीं कर सकता कि उन्हां कबरां दे विच की हो रहा है। फिर मैं एक और बंदे नू सुनिया, वो कहंदा कि एक दिन मैं दिन रात कब्रिस्तान के अंदर रहना वा, फौजी रिटायर है और उनकी ड्यूटी लगी हुकूमत वालों, कोई उहदा जिम्मेदारी उन्हें मिली, दिन रात कहना कब्रिस्तान के अंदर गुजारना वा। एक दिन कहना दोपहर का टाइम है, मैं कब्रिस्तान के अंदर आया, एक बहुत बड़ा सप है जिहड़ा तकरीबन कोई 12-14 फुट की लंबाई है, इस तरह करके धुप सेक रहा बैठा। कहना जिस वक्त 10-12 फुट का मेरा उहदा फासला, उस सप ने मेरे वाल वेखिया। कहना मैं रात दियां तरीकियां दे विच भी कदे कब्रिस्तान के अंदर डरिया नहीं, लेकिन जिस वक्त उस सप ने मैनू अखां निकाल के देखिया तो कह लग्या मेरे रोंगटे खड़े हो गए। खैर 2-1 मिनट एक थोड़ा जा लम्हा उन्हें मेरे वाल तकिया, उस बाद वो सप मेरे अगे के चल पिया। कहना मैं उहदे पिछे पिछे जा रहा वा, एक कबर है उहदे उत्ते छोटा जिन्ना सुराख है, वो एडा वड्डा जिहड़ा सप है वो छोटे जे सुराख दे अंदर दाखिल हो गया। ते कहन लग्या कि जिस वक्त मैं मंजर वेखिया तो मैनू फिर आखरत एक कबर दियां घड़ियां याद आ गईयां कि यार तैनू ने एक नजर दे नाल तकिया, तेरे रोंगटे खड़े हो गए, जिस कबर के अंदर दाखिल हो गया, इस कबर वाले का की बनया होएगा। और साथियों, दुनिया के अंदर बहुत सारिया ऐसिया चीज़ां सानू इस टाइम मिल जाणगियां कि जिहड़ियां सानू दसदियां ने एक कबर का अजाब भी बरहक है, एक कबर बरहक है, हर एक इंसान ने इत्थे जाना ही जाना। साडे पिंड के अंदर एक वाकया पेश आया थोड़ी देर पहले, इस तरह करके मस्जिद के नाल ही घर है जिहड़ा पिछले जुमे साथी आए सन, तो मेरे ताए का बेटा मैंने एक दिन दस रहा सी, कहंदा कारी साहब उस इंसान जदों भी कहना ना कि मस्जिद के अंदर चला जा यार, तू मस्जिद का गवांढी है, मस्जिद अंदर जाया कर, नमाज पढ़िया कर। वो कहना ये पढ़िया ने नमाजा सी, उन्हें नाउज़ बिल्ला मस्जिद नूं मजाक करना, नमाज नूं मजाक करना। जिस वक्त फौत हो गया मेरे ताए का बेटा मैंने दसन लग्या, कहंदा कारी साहब कबर खोदी असी खुद अपने हत्थां दे नाल, कबर के अंदर कीड़े ही नहीं खत्म हो रहा, बड़े कड्डे कोई सुराख कोई नहीं, बड़े तरले मारे, कीड़े ही नहीं खत्म हो रहा। मैयत आ गई है, मैयत नूं कबर के अंदर दाखिल करन लगे वा, कबर कीड़ियां नाल भरी, कहंदे बुक भर भर के ना कीड़ियां दे बाहर सुटीए, बुक भर भर के कीड़ियां दे। एक बंदा बोलिया, कहंदा एदा और अल्लाह दा मामला, इहनूं दफन कर दिओ, ये कीड़े नहीं खत्म होने, किन्नी देर कीड़े कटदे रहोगे। वो साथियों, ये सारियां चीज़ां सानूं सिखलांदियां ने और ये सारियां चीज़ां सानूं दसदियां ने कि ये घड़ियां साडे ते भी आने वालियां ने। असी इस कबर के अंदर जान तो पहले इस कबर की तैयारी कर लीए, इस कबर के अंदर जान तो पहले असी इस लम्हे दा और जी घड़ियां असी कबर के अंदर गुजारनिया ने, पता नहीं किन्नी देर, सुम्मा इदा शाह अनशारा, वो पता नहीं किन्नी देर असी कबर के अंदर करोड़ा साल या अरबा साल कबर के अंदर प्यार रहना है। उस कबर की तैयारी करिए। फिर मैं एक ऐसा भी वाकया सुनिया, कबर खोदन वाला कहता कि एक फैमिली सी, वो कहती साडे बाप की वसीयत है कि जेडे ओहदे बाप की यानी साडे दादे की कबर है, ओहदी कबर के उत्ते कबर बनानी है। वो स्लैपां पाइयां होंदियां ने शहरों के अंदर, अक्सर कबरों के उत्ते कबरां बन रही ने, अजकल असीं बहुत सारियां देखियां ने। तो कहते कि असीं उन्होंने, मैं उन्होंने बड़ा किया कबर खोदन वाला, कहता कि शहर ते कढ़वा लो, लेकिन कहता साडे वालिद की वसीयत है असीं उस कबर के उत्ते स्लैटां दे उत्ते कबर बनानी। कहता जिस वक्त वो कबर मैं खोदी और स्लैट एक स्लैट चुकी गई, नीचे जिहड़े उन्होंने वालिद साहब सी, बुजुर्ग सी, उन्होंने 15 साल हो गए सी फौत होया नूं, लेकिन इस तरह लग रहा सी कि इन्हां दा कफन भी मैला नहीं होया, इस तरह महसूस हो रहा सी जिवें ताज़ा ताज़ा ही दफन किए गए। ऐसिया कबरां भी मौजूद ने। तो साथियों, ये तुहाडे ते भी टाइम आने वाला, ये टाइम, ये घड़ियां
मेरे ते भी आने वालियां ने और ये सारिया चीज़ां सानू सिखलांदियां ने, सानू दसदियां ने। और इस मट्टी दे अंदर आना। फिर एक और वाकया सुनिया मैं, कबर खोदन वाला पता की कहंदा, कहंदा एक कबर खोद रहा वा, जिस वक्त कबर खोदन वास्ते उस कबर दे अंदर उतर रहा सा और कबर खोद के भी उस दे विच उहनूं तैयारी करने वास्ते उहदे अंदर उतरने सा ते जमीन ते उस कबर दे अंदर पैर नहीं सन लग रहा। इन्नी उस कबर दे अंदर तपश सी, उस कबर दे अंदर इन्नी गरमैश सी कि उस कबर दे अंदर पैर तक नहीं सन लग रहा। वो साथियों यही कबर है मेरे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सहाबी हजरत साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिन्हां दा जनाजा 70,000 फरिश्तियां ने पढ़िया। कबर दे अंदर गए ने, मेरे आका कबर दे उत्ते खड़े ने। मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया, ओ मेरे सहाबा मेरे साद वास्ते दुआ करो। कबर ने मेरे साद नूं कुटिया, पसलियां दे अंदर पसलियां चलियां गईयां ने, ओ मेरे साद वास्ते दुआ करो। मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया, अगर आज कबर तो बचना होंदा मेरा साथ बच जाता। फिर मदीना पाक दे अंदर मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातो सलाम मौजूद ने। एक मासूम बच्चे का जनाजा होया और जिस वक्त जनाजा होने तो बाद मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातो सलाम ने दफन फरमाया। मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातो सलाम फरमाते ने, ऐ मेरे सहाबा अगर कबर दे दबोचन तो आज बचना होंदा तो ऐ मासूम बच्चा बच जाता। कबर ने इनू भी दबोचन तो बगैर नहीं छोड़िया। ओ साथियों ये घड़ियां तुहाडे ते भी आने वालियां, ये घड़ियां मेरे ते भी आने वालियां। मेरे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा कबर के अंदर चला गया, हुण फरिश्ते आ गए ये कोलों सवाल करनगे। सवाल किन्ने करनगे? आका अलैहि सलाम ने फरमाया ये कोलों सवाल करनगे 4। कबर के अंदर सवाल होने ने 4। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ने, जिस वक्त फरिश्ता आउंदा ये कोल आके सवाल करदा, ये कहंदा दाऊनी उसल्ली, ऐ फरिश्तियों मेरी नमाज असर का टाइम हो गया, चले जाओ मैंने नमाज असर अदा कर लैन दिओ। ओए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस से बात साबित हो रही है, जेड़ा इंसान इस दुनिया ते रह के नमाजी है अल्लाह पाक उन्हें कबर के अंदर भी जुरत ते हिम्मत अता कर देगा। कबर के अंदर भी अल्लाह हिम्मत जुरत अता कर देगा। वो फरिश्तियां नूं कहेगा दाऊनी उसल्ली, वो पीछे हट जाओ चले जाओ मेरी नमाज का टाइम है, मेरी नमाज के अंदर रुकावट ना बनो। और जिस वक्त मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फरिश्ते पहला सवाल करनगे मर रब्बू का, दस तेरा दाता कौन है। रब का मतलब ये वे, दस तेरा दाता कौन है। तो वही बंदा उथे कह सकेगा रब्बी अल्लाह, जेड़ा इस दुनिया कायनात के अंदर उस अल्लाह नूं एक वहदहू ला शरीक मनदा होया, वही कह सकेगा रब्बी अल्लाह। वो इनू याद कीतिया कोई गल नहीं बननी, रट्टा लाया कोई गल नहीं बननी, अपनी जिंदगी के अंदर अपनावांगे, कल क़यामत वाले दिन यही काम आएगा। मेरे नबी पाक इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दूसरा सवाल करनगे मां दीनों का, तेरा दीन केड़ा, वो जिंदगी किदे तरीके के मुताबिक गुजारी है। वो मुसलमान बन के जिंदगी गुजारता रहा है, हिंदू बन के जिंदगी गुजारता रहा है, वो सिख बन के जिंदगी गुजार के आया है, अंग्रेजों के तरीके के मुताबिक जिंदगी गुजार के आया मैं। अगर ते बंदा मुसलमान बन के दीन के मुताबिक जिंदगी गुजारी होएगी, फिर कहेगा दीन अल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। तीसरा सवाल करने मन नबीयू का, तेरा नबी कौन है। ये कहेगा हुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुआ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो मेरे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और चौथा सवाल करने वमा युदरी का, और कौन कहेगा हुआ रसूलुल्लाह, वो कहेगा जिन्हें मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारी होएगी। इस दुनिया से अपनी मनमानियां करता रहे तो कबर के अंदर किस तरह कहेगा मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो साथियों वो ही कह सकेगा जेड़ा इस दुनिया कायनात के अंदर मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी जिंदगी दे उसवा हसना दे सुन्नत के मुताबिक जिंदगी बसर करके गया। चौथा सवाल करनगे वमा युदरी का, वमा युदरी का, ये तैनू किने दसिया कि अल्लाह तेरा दाता है, तैनू किने दसिया कि तेरा दीन इस्लाम है, तैनू किने दसिया कि तेरे जेड़े रसूल ने वो मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। फिर ये बंदा कहेगा कराअतु किताब अल्लाह, कराअतु किताब अल्लाह, अल्लाह दी किताब कुरान मजीद में पढ़िया। ये सारे सवालों का जवाब मैनू कुरान ने दसिया, ये सारे सवालों का जवाब मैनू
قرآن نے دسیا میرے نبی پاک امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر حشر قائم ہوئے گا فلسطین دی ارض شام دے اندر فلسطین دی زمین بیت المقدس دی جڑی جگہ آقا علیہ السلام نے فرمایا اس جگہ تے حشر قائم ہوئے گا۔ اللہ پاک نے اپنے قرآن مجید دے اندر اعلان فرمایا ثم نفخ فیہ اخرى فاذا هم قیام ینظرون، جس وقت دوسری دفعہ صور دے اندر پھونکیا جائے گا اللہ پاک فرما رہے ہیں پھر قیامت قائم ہو جائے گی، پھر حشر قائم ہو جائے گا۔ میرے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تے اللہ دا قرآن آیا، اللہ پاک کی فرما رہے ہیں، فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم واشرقت الارض بنور ربها ووضع الکتاب وجیء بالنبیین والشہداء وقضی بینہم بالحق وهم لا یظلمون۔ میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا اور کل قیامت دا دن قائم ہوئے گا، حشر والا دن قائم ہوئے گا۔ میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا پھر میں ترجمہ اس طرح کرنا چاہنا وا، اے بندہ قبر دے اندر چلا گیا وے، اے قبر دے اندر چلا گیا وے، اے آخر زندگی دی شروع ہو گئی وے، اے دفنان والے دفنا کے واپس آ گئے نے، اے قبر دے اندر اگلا مرحلہ ایدی زندگی دا شروع ہو گیا، اصل زندگی دا مرحلہ شروع ہو گیا۔ اے منکر نکیر فرشتے اس دے پیچھے آمن، ہاتھ وچ گرزاں نیلیاں اکھاں تے گڑکا مار ڈراون۔ اور میرے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے جڑی قبر والی کاٹی ہے اے میرے حبیرہ بڑی مشکل ہے۔ اور میرے پاک پیغمبر علیہ السلام قبر نو یاد کر کے رویا کر دے سنا تے آقا علیہ السلام نے فرمایا بے نماز تے فاسق تائیں ہے جد سوال کریں دے، او کبے مینو خبر نہ کوئی ہے کہ گرزاں پکڑ مرین دے، اوہ وڈی گرز نہ ہلے جے کر سارا جگ ہلاوے، لذت دنیا خاطر بندہ کنے دکھ اٹھاوے۔ اور میرے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حشر والے دن کیفیت کی ہوئے گی ہے۔ اور میرے پاک پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں قیامت والے دن کس طرح ہوئے گا، اور حشر والا دن کس طرح ہوئے گا، حشر والے دن کیفیت کس طرح دی ہوئے گی ہے، حشر والے دن منظر کس طرح دے ہون گے۔ اور میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا آسمان دی کیفیت حشر والے دن کس طرح دی ہوئے گی ہے، اور میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا اس زمین دی کیفیت حشر والے دن کیسی ہوئے گی ہے، اور میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں چند ستارے تے سورج دی کیفیت حشر والے دن کیسی ہوئے گی۔ تو میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں انسانہ دی کیفیت حشر والے دن کیسی ہوئے گی اللہ پاک نے، اور اس اسی اور تسی میں اور تسی کدے زندگی گزار دیا ہویا اسی اس چیز تے کدے غور ہی نہیں کیتا کہ قیامت والا دن آنے والا ہے، اسی قبر دے اندر جان والے وا، حشر والا دن ایک دن آئے گا اور بپا ہوئے گا، اور اس دن اس آسمان دی اس زمین دی چاند ستارے سورج اور جڑیاں آج دنیا دے اندر لہراں بہراں رنگینیاں نے انہاں ساریاں دی کیفیت کی ہوئے گی۔ میرے نبی پاک امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ کا قرآن آیا کہ زمین دی حالت کی ہوئے گی،
اللہ پاک نے اپنے قرآن دے اندر اعلان فرمایا قیامت والے دن 4 حالتاں اللہ دے قرآن نے زمین دا بیان کیتیاں نے کہ حشر والے دن زمین دی حال کی ہوئے گا، زمین تے کی بپا ہوئے گا۔ میرے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تے اللہ دا قرآن آیا، فرمایا اخرجت الارض اسقالها، اخرجت الارض اسقالها۔ اور میرے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا جدو حشر دا دن بپا ہوئے گا زمین اپنے سارے خزانے نکال کے باہر رکھ دے گی ہے۔ اور میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا اللہ دے قرآن نے زمین دی دوسری حالت نو بیان فرمایا، فرمایا اذا زلزلت الارض زلزالها رجت الارض رجا، زمین طرح ہچکولے لینا شروع ہو جائے گی ہے، زمین تے زلزلہ طاری ہو جائے گا۔ اور میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا اذا دکت الارض دکا دکا، تیسری حالت زمین دی اللہ دے قرآن نے بیان کی ہے، فرمایا اذا دکت الارض دکا دکا، فرمایا اعتراض کٹ کٹ کے زمین نو ریزہ ریزہ کر دیتا جائے گا۔ اور میرے پاک پیغمبر علیہ السلام تے اللہ دا قرآن آیا، فرمایا والارض مدت، فرمایا زمین نو پھیلا دیتا جائے گا۔ آقا علیہ السلام دی حدیث پاک ہے، میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا زمین نو اس طرح پھیلا دیتا جائے گا جس طرح ایک میدے دی ٹکی بنائی جاندی ہے۔ اور میرے پاک پیغمبر علیہ السلام فرماندے نے اس میدے دی ٹکی ورگا اس زمین دا کلر ہو جائے گا، اس زمین دا رنگ بھی میدے دی ٹکی ورگا ہو جائے گا۔ پھر میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا اے حشر والے دن آسمان دی کیفیت کی ہوئے گی ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا اللہ پاک نے اپنے قرآن دے اندر بیان کر چھڑے آوے اے حشر والے دن اللہ دا قرآن بیان فرما رہے آوے، فرمایا آسمان دیاں 5 حالتاں ہون گیاں۔ سب تو پہلی حالت فرمایا اذا السماء کشطت، اذا السماء کشطت، حشر والے دن آسمان دی کھال نو اتار لیا جائے گا۔ اللہ پاک نے اپنے قرآن دے اندر بیان کر چھڑے آوے، فرمایا حشر والے دن آسمان دی چمڑی نو اتار دیتا جائے گا۔ تے دوسرے نمبر تے اللہ پاک نے اپنے قرآن دے اندر بیان فرمایا، فرمایا فکانت وردتن قدیحان، قیامت والے دن حشر والے دن آسمان اتنا سرخ رنگ دا جس طرح چمڑا ہوندا ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا آسمان دا رنگ اس طرح دا ہو جائے گا وردتن قدیحان، جس طرح کے سرخ رنگ دا چمڑا ہوندا ہے۔ تیسرے نمبر تے میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا یوم تمور السماء مورا، یوم تمور السماء مورا۔ آقا علیہ السلام فرماتے ہیں اتنا حشر والے دن آسمان ڈگمگائے گا، آسمان لرزے گا۔ اور میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے چوتھی حالت آسمان دی بیان فرمائی ہے، فرمایا یوم تکون السماء کالمہل، یوم تکون السماء کالمہل۔ میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں آسمان اس طرح ہو جائے گا جس طرح پگھلیا ہوا تانبا ہوندا وے، آسمان اس طرح نظر آ رہا ہوئے گا جس طرح پگھلیا ہوا تانبا ہوندا وے۔ اور 5ویں حالت میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے حشر والے دن آسمان دی بیان فرمائی وے، فرمایا اذا السماء فطرت، اذا السماء انشقت۔ میرے پاک پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں آسمان پھٹ جائے گا، آسمان قیامت والے دن حشر والے دن پھٹ جائے گا۔ اور پھر میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے چاند تے سورج دی اور انہاں ستاریاں دی کیفیت دسی ہے۔ حشر والے دن چاند دی کیفیت کی ہوئے گی ہے، حشر والے دن سورج تے ستاریاں دی کیفیت کی ہوئے گی ہے۔ فرمایا خسف القمر فاذا النجوم طمست واذا النجوم انكدرت واذا الكواكب انتثرت۔ میرے پاک پیغمبر علیہ السلام فرما دینے حشر والے دن اس سارا کچھ چاند ستارے سورج بے نور ہو جائے گا، فرمایا انہاں دیاں روشنیاں ختم ہو جان گیاں۔ اور میرے پاک پیغمبر جناب محمد
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और जेड़े एडे वड्डे पहाड़ ने कई कई किलोमीटर के अंदर और कई कई मुरब्बियां के अंदर अज पहाड़ ने मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाते ने इन्हां दी कल क़यामत वाले दिन कैफियत की होएगी है, इन्हां दी हशर वाले दिन कैफियत की होएगी है। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया वहिया तमुर्रु मर्र सिहाब। मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाते ने ए बड़े बड़े पहाड़ जेड़े अज तुहानू नजर आ रहे ने आका अलैहिस्सलाम फरमाते ने कल क़यामत वाले दिन ये आसमान दे वल इस तरह चल रहे होणगे जिस तरह अज आसमान ते बदल चलते ने इस तरह टुकड़े बन जाएंगे, हवा बन जाएंगे, रुई बन जाएंगे। और दूसरे मुकाम ते अल्लाह पाक ने अपने कुरान के अंदर ऐलान फरमाया फरमाया व तकूनुल जिबालु कल इहनिल मनफूश। ए जेड़े पहाड़ ने हशर वाले दिन क़यामत वाले दिन मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाते ने व तकूनुल जिबालु कल इहनिल मनफूश। फरमाया इदा बन जाएंगे अज जो वेलने ते आपां रूह पहुंचाने उहदे अंदरों छोटे छोटे जर्रे वो फ्रैश रुई जो बन जाती है उहदे अंदरों छोटे छोटे रुई के जर्रे इस तरह ऊपर उड़न लग जाते हैं। अल्लाह पाक दा कुरान कह रहा है व तकूनुल जिबालु कल इहनिल मनफूश। हशर वाले दिन वड्डे वड्डे जेड़े मीलों के अंदर पहाड़ ने मुरब्बिया के अंदर पहाड़ ने ये उस फ्रैश रुई की तरह तुहानू नजर आ रहे होंगे। इन्ना सख्त हशर वाला दिन मेरे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रब्बी नस्फा वबुस्सतिल जिबालु बस्सा। आका अलैहिस्सलाम फरमाते ने इन्हां पहाड़ां नूं रेजा रेजा कर दिता जाएगा। आका फरमाते ने ये जेड़े एडे एडे वड्डे पहाड़ ने ये अल्लाह की दहशत की वजह दे नाल कल क़यामत वाले दिन रेजा रेजा हो जाएंगे। और जिहड़ी समुद्रां की कैफियत की होएगी अल्लाह पाक ने अपने कुरान के अंदर बयान किया वे इन्हां समुद्रां के अंदर अज लहरां ते बहरां ने, इन्हां समुद्रां के अंदर अज ठंडका ने, इन्हां समुद्रां के अंदर अज सुकून में। अल्लाह पाक फरमा रहे ने हशर वाले दिन व इदल बिहारु फुज्जिरत व इदल बिहारु फुज्जिरत। और मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्हां समुद्रां के अंदरों हशर वाले दिन अग निकल रही होएगी। फरमाया इन्हां समुद्रां के अंदरों हशर वाले दिन अग निकल रही होएगी। और मेरे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और मेरे वीर ये तो हो गई सारिया चीज़ों की कैफियत इस इंसान की इस बंदे की कैफियत की होएगी है। अल्लाह पाक ने अपने कुरान के अंदर ऐलान फरमाया फरमाया यौम यजअलुल विल्दान शीबा। आका अलैहिस्सलाम फरमाते ने और कल क़यामत वाला दिन होएगा और क़यामत वाले दिन की सख्ती की वजह के नाल और हशर की सख्ती की वजह के नाल आका फरमाते ने अल्लाह ने अपने कुरान के अंदर बयान कर छड़िया वे यौम यजअलुल विल्दान शीबा। आका फरमाते ने बच्चे भी उस दिन की सख्ती की वजह के नाल बुढ़े हो जाएंगे। और मेरे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया व ताज़ाउ कुल्लु ज़ाति अमलिन हमला व तरन्नास सुकारा व मा हुम बिसुकारा वलाकिन अज़ाबल्लाहि शदीद। आका अलैहिस्सलाम फरमाते ने कल क़यामत वाले दिन हर बंदा इस तरह फिर रहा होगा जिस तरह इन्हें नशा पीता, जिस तरह नशे के अंदर है दुध पिलांदियां मावा अपने बच्चों को सुट देंगियां। दुध पिलांदी मां जी कायनात के अंदर सबसे ज्यादा अपने बच्चे नाल प्यार करने वाली और क़यामत वाले दिन पता नहीं होएगा मेरा बच्चा किधर गया है, इन्हों ख्याल नहीं आएगा इस बच्चे का। और मेरे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हशर वाला दिन बपा हो गया है। इस तरह करके हशर वाला मैदान सज गया वे ते अल्लाह पाक अपने अल्लाह पाक ऐलान करनगे वमताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून
اللہ پاک سیدھا اعلان فرما دین گے اللہ کہن گے جڑے گندے بندے نے میرے چنگے بندیاں تو الگ ہو جان اللہ اعلان کرن گے اور جڑے گندے بندے نے اور جڑے میریاں نافرمانیاں کر کھیان والے میرے نیک بندیاں تو الگ ہو جان اور جڑے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دیاں نافرمانیاں کر کھیان والے اور میرے نیک بندیاں تو الگ ہو جان اور جڑے اپنی من مانی دے مطابق زندگی بسر کر کے آن والے اور میرے نیک بندیاں چنگے بندیاں تو الگ ہو جان اور جڑے اپنی مرضیاں کرتے رہے دنیا تے رہ کے آج حشر والے دن اپنے آپ الگ کر لین اور میرے نیک بندیاں تو الگ ہو جاؤ میرے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حشر والے دن پھر ایسا موقع بھی آئے گا ایسا ٹائم بھی آئے گا یہ بندہ مکر جائے گا اللہ دی عدالت دی اندر یہ بندہ اپنی زبان تو بولی چھائے گا اللہ کہیں گے شراب پی کے آئے ہمیں یہ کہے گا میں شراب کوئی نہیں پیندا رہا اللہ کہے گا بے نوازی بن کے آئے ہمیں یہ کہے گا اللہ سنیا میں نوازاں پھردا رہا ہاں اللہ کہیں گے زنا کردا رہا ہمیں یہ کہے گا میں زنا کیتا ہی کوئی نہیں ہے اللہ کہے گا چوریاں ڈاکے کردا رہا ہمیں یہ کہے گا میں چوریاں ڈاکے کردا ہی کوئی نہیں رہا اے انسان بندہ کہے گا جس وقت تک میرا وجود بول کے نہ کھوے اللہ میں مننو تیار نہیں ہاں کہ اللہ پاک نے اپنے قرآن دے اندر اعلان فرما چھڈیا وے فرمایا الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون اللہ پھر دی زبان نو بند کر دین گے وہ 360 جوڑ بول بول کے پھر گواہی دین گے اللہ دی عدالت دی اندر اللہ سنیا فلاں موقع تے آ بھی گناہ کردا رہا اللہ سنیا فلاں موقع تے آ بھی جرم کردا رہا اللہ دی عدالت دی اندر جس وقت ہر چیز بول بول کے گواہی دے گی پھر زبان نو اجازت ملے گی یہ زبان کہے گی تو آڈے واسطے میں اتنا کچھ کر دی رہی آج اللہ دے دربار دے اندر میرے خلاف ہی گواہی دے چھڑی ہے او ساتھیو اللہ دی عدالت دی اندر ایک ایک لمحے دا ایک ایک منٹ دا ایک ایک سیکنڈ دا حساب ہوئے گا اور رسول اللہ کو دعا کریا کر اللہ سنیا کل قیامت والا دن ہوئے کہ اللہ سنو یہ نہ پوچھ لوے اور میرے بندیاں آگ کیوں کیتا ہی اور اگر اللہ نے سوال کر لیا تو دی عدالت دی اندر جواب کوئی نہیں آنا انہوں کیا کر اللہ اپنی رحمت دے نال سنو پتہ ہی ہو دو لگے اسی تیری جنت الفردوس دے مہمان بن جائیے اس اللہ کے لئے دعا کریا کر اللہ سنیا بڑا ہی گندا واں بڑا ہی نکما واں اللہ سنیا میرے پلے ککھ نہیں اللہ سنیا میں بڑا ہی زیر دست ہاں تو زبردست ہے اللہ انہاں چیزاں دا مقابلہ میں نہیں کر سکدا اللہ قبر دی اندر جے تیرے عذابات نے اللہ بڑے بڑے وڈے عذابات نے انہاں دا مقابلہ میں نہیں کر سکدا اللہ حشر والیاں سختیاں دا مقابلہ میں نہیں کر سکدا اللہ میں تیری رحمت دا طلبگار ہاں اللہ اپنی رحمت دے نال میرا بیڑا پار فرما دے میرے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا اس طرح کر کے اللہ پاک بھی اپنی شان دے مطابق آ گئے اللہ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا اللہ پاک دے فرشتے بھی اس طرح کر کے حشر والے دن لینا دی اندر قطاراں دی اندر کھڑے نے اور میرے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرما دے نے پھر اللہ پاک اپنی شان دے مطابق آئے نے تے اللہ کے اپنے نیک بندیاں نو کہن گے اور میں تہاڈا رب ہاں مینوں پہچانے آوے یہ اگو بول کے کہن گے اللہ سنیا کوئی نشانی تے دینا کوئی نشانی دیویں گا تے اسی مناں گے پھر میرے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اے اللہ پاک اپنی پنڈلی تو کپڑا ہٹان گے اللہ پاک اپنی پنڈلی تو کپڑا ہٹان گے تے جڑے اس دنیا تے رہ کے سجدے کر دے رہے اور جڑے اس دنیا تے رہ کے مسجداں دے اندر آندے رہے اور جڑے اس دنیا تے رہ کے اللہ دے گھراں دے نال پیار کر دے رہے اور جڑے اس دنیا تے رہ کے سجدیاں دے اندر گر دے رہے اور جڑے اس دنیا تے رہ کے سجدیاں دے نال پیار کر دے رہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کل قیامت والا دن ہوئے گا اللہ پاک اپنی پنڈلی ننگی کرن گے اے اللہ دا نور ویکھ کے اللہ دے سامنے سجدے دی اندر ہی گر جان گے
ते ओ सजदे दे अंदर गिरेगा जिहड़ा इत्थे सजदे करदा रहा, ते जिहड़ा इत्थे सौ के गया, ते जिहड़ा अपनियां रंगीनियां दे अंदर जिंदगी बसर करदा रहा, ते जिहड़ा मौज मस्ती करदा रहा, कदे मस्जिद दा मुंह नहीं वेख्या, इहनूं पता ही नहीं अजान होगी कि नहीं हुई, इहनूं नमाज दा पता ही नहीं। उन्हें कल क़यामत वाले दिन अल्लाह के सामने ओदी धौन दे विच सरिया आ जाना, अल्लाह ने कहना मेरा नहीं, ये मेरा नहीं, फरिश्ते नूं पकड़ लो, जहन्नम दा बालन बना दिओ। ओ साथियों, अल्लाह दे कोल दुआ करया कर, अल्लाह इस दुनिया ते रह के इस थोड़ी जी मुख्तसर दी जिंदगी दे अंदर सजदे करन दी तौफीक अता फरमा दे। मेरे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आका फरमाते ने हशर वाला दिन खत्म हो गया, हुण पुल सिरात तो गुजरना वे। ये बंदा पुल सिरात तो जिहड़ा बंदा गुजर गया ते जन्नत के अंदर चला गया, वो बंदा ते कामयाब है। ते जिहड़ा पुल सिरात तो नीचे गिर गया, वो जहन्नम के गले के अंदर गिर जाएगा। ये बंदा इस तरह करके पुल सिरात के उत्ते चढ़िया वे, इधर सिला रहमी आके खड़ी हो जाएगी, ये सिला रहमी कहेगी, ओ बंदिया मैं तेनों हुण फड़ के जन्नत विच ले जाना सी, ते तू ते दुनिया ते सिला रहमी कीती कोई नहीं, ते मैं हुण तेनों जन्नत विच ले जाना ही कोई नहीं। और मेरे वीरिया फिर उत्थे की गुजरेगी, ओए बंदा पुल सिरात दे उत्ते खड़ा होएगा, पता होएगा दो टुकड़े हो जाने ने, इस तरह टुकड़े होके जहन्नम दे अंदर गिर जाना वे। ये सिला रहमी आ गई, ये कहेगी ओ बंदिया दुनिया ते रह के सिला रहमियां खड़दा कोई नहीं रहा, ते मैं तेनों हुण जन्नत दे विच कोई नहीं लैके जाना, मैं तेनों जन्नत दे विच कोई नहीं खड़ना। इस तरह दयानत अगे खड़ी होएगी, ये दयानत कहेगी बंदिया ए पुल सिरात तो मैं तेनों नगा के जन्नत के अंदर लैके जाना सी, ते तू दुनिया ते रह के दयानतदारियां वाल देखिया ही कोई नहीं है, वो तू दुनिया ते रह के दयानतदारियां नूं समझिया ही कोई नहीं है, वो तू दुनिया ते रह के दयानत दा तेनों पता ही कोई नहीं सी है, ते मैं तेनों हुण जन्नत के अंदर नहीं लैके जाना। और मेरे वीर बंदा पुल सिरात ते जाएगा, फिर उथे ये जुल्म ते तरीखियां ते अंधेरे जेड़े असीं इस दुनिया ते रह के कमा रहे हैं, ये जुल्म आ जाएगा, ये जुल्म इस इंसान को कहेगा और मैं वो जुल्म जिहड़ा तू दुनिया ते रह के कमा के आया और जिहड़ा दुनिया ते रह के कमांदा रहा ते मैं जन्नत विच ना जाना ते ना तैनूं लैके जाना वे। और मैं तो जहन्नम दा बालन ते तू भी जहन्नम दा बालन है। और मेरे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और मेरे वीर अगर पुल सिरात पार करना चाहना वे फिर इस दुनिया कायनात के अंदर नमाजी बन जा। अगर पुल सिरात पार करना चाहना वे फिर इस दुनिया के अंदर सिला रहमी करने वाला बन जा। अगर पुल सिरात पार करके जन्नत का मेहमान बनना चाहना वे फिर इस दुनिया के अंदर जुल्म छड़ दे। और अगर पुल सिरात पार करके जन्नती मेहमान बनना चाहना वे और मेरे वीर फिर लोगों के हक मारने छड़ दे। और मेरे वीर अगर पुल सिरात पार करके जन्नती मेहमान बनना चाहना वे फिर इस कायनात के अंदर साफ सुथरी जिंदगी बसर कर। अगर पुल सिरात पार करके जन्नती मेहमान बनना चाहना वे फिर अज तो मेरे आका अलैहिस्सलाम दी सुन्नत नूं मजबूती दे नाल पकड़ ले। अगर पुल सिरात पार करके जन्नती मेहमान बनना चाहना वे और फिर मेरे आका अलैहिस्सलाम दे उसवा हसना नूं सीने नाल लगा के मेरे आका दी जिंदगी दे नाल अपनी जिंदगी नूं कुर्बान कर छड्ड। मेरे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आका अलैहिस्सलाम फरमाते ने अल्लाह की अदालत लगी होगी। अल्लाह पाक बार बार आवाज़ लगा रहे होंगे, अल्लाह पाक कह रहे होंगे ऐना जीरानी ऐना जीरानी ऐना जीरानी है। अल्लाह कहेंगे मेरे फरिश्तियों मेरे दोस्त किथे ने, मेरे यार किथे ने, मेरे दोस्त किथे ने। मेरे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फरिश्ते कहणगे वकालतिल मलाइका, तो फरिश्ते कहणगे या रब्बी ला यंबगी लि अहदिन या रब्बी ला यंबगी लि अहदिन। ऐ अल्लाह सुनिया तेरी शान दे कोई लायक चीज है कि तेरा भी कोई दोस्त होवे, तेरा भी कोई यार होए, तेरा भी कोई बेली होए। ते मेरे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ने ऐना उम्मारुल मसाजिद ऐना उम्मारुल मसाजिद हाउलाई जीरानी
میرے پاک پیغمبر علیہ السلام فرما دے نے اوے مسجداں بنان والے کتھے نے اوے مسجداں دے نال پیار کرن والے کتھے نے این عمار المساجد اوے انہاں مسجداں دے اندر آ کے نمازاں پڑھن والے کتھے نے اوے میرے گھراں نوں دنیا تے رہ کے آباد کرن والے کتھے نے اوے میرے گھراں دیاں دنیا تے رہ کے صفائیاں کرن والے کتھے نے اوے میرے گھراں دا خیال کرن والے کتھے نے تے اللہ پاک کہن گے ہاؤلائی جیرانی اوے حضرت آدم علیہ السلام تو لے کے میرے پاک پیغمبر علیہ السلام تک سارے انبیاء بھی موجود ہون گے اور سارے اولیاء بھی موجود ہون گے ساری کائنات موجود ہوئے گی تے اللہ پاک کہن گے ہاؤلائی جیرانی حاضر مسجداں دے نال پیار کرن والے کھڑے ہوئے نے حاضر مسجداں دے خیال کرن والے کھڑے ہوئے نے حاضر مسجداں دے اندر ٹائم نال آ کے جمعہ ادا کرن والے کھڑے ہوئے نے مسجداں دے اندر آ کے نماز ادا کرن والے کھڑے ہوئے نے اللہ پاک کہن گے ہاؤلائی جیرانی اے میرے دوست نے اج میرے یار نے تو ساتھیو ذرا سوچئے تو صحیح اگر کل قیامت والے دن اس اللہ دی دوستی مل گئی اور کی چاہیے اور اگر کل قیامت والے دن اللہ پاک اعلان کر دین ہاؤلائی جیرانی اے میرے دوست نے اے میرے بیلی نے اے میرے یار نے پھر اس تو وڈی کائنات دے اندر دوستو اے زندگی بھی کامیاب حشر بھی کامیاب حشر تو بعد اللہ رب العزت سانو جنت الفردوس دا مہمان بنا دیں گے آخری حدیث پاک نبی پاک امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل قیامت دا دن ہوئے گا جنتی جنت دے اندر جہنمی جہنم دے اندر چلے گئے اللہ پاک نے فیصلے کر دیتے نے اور فرمایا فرشتے اعلان کرنگے حتی اذا جاؤوها وفتحت ابوابها وقال لهم خزنتها سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین فرشتے اس چیز کا اعلان کرنگے اور جنتیوں مبارک ہوئے اللہ پاک نے تو پکی پکی ہمیشہ واسطے جنت عطا کر دیتی ہے تو جنتی خوش ہو جان گے پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت اور جہنم دے درمیان دے اندر موت نو ایک مینڈے دی شکل دی اندر لے آندا جائے گا موت نو ایک مینڈے دی شکل دی اندر لے آندا جائے گا جنت اور جہنم دے درمیان دی اندر اور فرمایا اینو چھری پھیر دیتی جائے گی اور اس چیز دا اعلان کر دیتا جائے گا کہ آج موت نو چھری پھیر کے ختم کر دیتا گیا ہے آج تو بعد جڑے جہنم دے اندر نے وہ جہنم دے اندر اس تو بعد جل دے رہن گے سڑ دے رہن گے اور جڑے جنتی نے انہاں واسطے خوشخبری ہے اللہ پاک نے انہاں نو ہمیشہ ہمیشہ واسطے جنت عطا کر چھڈی ہے جس وقت ساتھیو اعلان ہوئے گا جنتیاں واسطے بہت بڑی آخرت دی زندگی دے اندر سب تو بڑی خوشخبری یہ ہوئے گی کہ اسی آج تو بعد ہمیشہ ہمیشہ واسطے اس خوشحال زندگی دے اندر اس سونی جنت دے اندر گزاراں گے اور ساتھیو جہنمیاں واسطے سب تو جڑی کڑی اس وقت کڑی ہوئے گی وہ یہ ہوئے گی کہ جہنمیوں آج تو بعد تسی پکے پکے جہنم دے اندر ہی رہو گے تو ساتھیو اس کڑی تو پہلے کیوں نہ غور کر لئیے اللہ سنیا سن جنتی مہمان بنا دے اللہ بڑے گناہگاراں سیاکاراں بدکاراں گندیاں مندیاں اللہ کچھ بھی نہیں ہے اللہ تیری رحمت سے بڑا یقین ہے اللہ اپنی رحمت نال جس وقت آخری وقت موت آئے کلمہ شہادت نصیب فرما وہ ساتھیو تسی بھی دیکھ دیو میں بھی دیکھ داں روز دی روز ایسیاں موتاں نوجوان چلے جا رہے ہیں ایسیاں موتاں کہ جی دے بارے بندہ تصور نہیں کر سکتے یار اے بھی فوت ہو جائے گا وہ بھی فوت ہو رہے ہیں وہ ساتھیو 2 دن دا بچہ ہے ہلے تک زندگی دے اندر آ کے دنیا تے سانس نہیں لیا وہ بھی فوت ہو رہا ہے یہ سارا کچھ سانو بیان کر رہا زبان حال دے نال اے انسان سمجھدا کوئی پتہ نہیں تیری اور میری آج شام بھی ہوئے یا نہ ہوئے کوئی پتہ نہیں آج دی تیری اور میری شام قبر دے اندر ہوئے ساتھیو اس قبر دا سوچئے اس حشر دا سوچئے جس وقت کل قیامت والے دن اگر اللہ نے سوال کر لیا اے بندیا اے کام کیوں کیتا ہے اللہ دی عدالت دے اندر اس بندے نو جواب نہیں آئے گا اس اللہ کو دعا اللہ سانو آخرت دی تیاری کرن دی توفیق عطا فرمائے اور اللہ پاک سانو زندگی اسوہ حسنہ دے مطابق زندگی گزارن دی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین